नहीं नहीं, आप मुझे बस वहाँ इस रूम में छोड़ आएं, बाकी मैं कर लूँगी। फरीहा तुम और ज़ोया भी आ जाना, खाकर तब तक मैं आराम कर लूँ, मुझे भूख नहीं है। वो बोलते हुए अंश को नज़रअंदाज करती वहाँ से ऊपर रूम की तरफ चली गई थी। अंश बस उसे गुस्से से जाता हुआ देखता ही रह गया था। तुम सीधी होने वाली हो हया, जल्दी ही बंदोबस्त करने वाला हूँ तुम्हारा। ऐसे तो तुम ठीक होने से रही। वो बोलते हुए डाइनिंग टेबल की तरफ चला गया। हाजिर जब काफी देर फरीहा को आते ना देखा तो उठकर उसके पास गया था, जहाँ वो गुम सी ऊपर सीढ़ियों की तरफ देख रही थी। कहाँ गुम हो? उसके गाल को अपने उल्टे हाथ से सहलाकर बोला था। एक हाथ कमर पर रखकर उसे अपने पास किया था। वो बस गुमसुम सी हुई उसे देख रही थी। हाजिर ने मुस्कुराते हुए उसके चेहरे पर फूंक मारी थी, जिससे फरीहा होश में आते हुए उसे पीछे होने लगी थी। मेरे ख्यालों में गुम हो क्या हाजिर? उसके चेहरे का एक्सप्रेशन देखते हुए मुस्कुरा कर बोला था। उसे खुद से पीछे करते हुए वहां से डाइनिंग की तरफ चली गई थी। हाजिर ने आगे बढ़कर उसके हाथ को अपने हाथों में लेते हुए आगे बढ़ गया था। उसके साथ हया नहीं आई? हिना शाह ने फरीहा के बैठने पर उससे पूछा था। नहीं, वो नहीं खाना चाहती खाना। जब भूख लगेगी तो खा लेगी। फरीहा ने सर झुककर जवाब दिया था। पर आपो मामा ने बोला था, जोया अभी बोल ही रही थी कि फरीहा के बोलने पर वो चुप कर गई। जोया चुप करके खाना खाओ। फरीहा ने उसे घूरी से नवाजा था। अंश ने आईब्रो उठाकर तजस्सुस से जोया और फरीहा की तरफ देखा था। फरीहा के बोलने पर किसी ने दोबारा हया के बारे में नहीं पूछा था। बोलो जोया, क्या कहा था मामा ने? अंश के पूछने पर जोया ने पहले अंश और फिर फरीहा की तरफ देखा था। कुछ नहीं बोला मामा ने, वो बोलते हुए फिर से खाने पर झुक गई थी। फरीहा ने भी कांपते हुए हाथों से खाने पर झुक गए, तभी किसी ने नोट किया ना कि प्रिंस और हाजिर ने उसके कांपते हुए नोट किए। फरीहा, अपने रूम में आकर सो जाना। हाजिर ऊपर जाती हुई फरीहा को बोला था, जो उसे कोई भी जवाब दिए बिना जोया को लेकर ऊपर चली गई थी। खाना खा लेना था तुमने हया, आज ना मेडिसिन भी नहीं खाई ना तुमने। और वो हया के सर पर हाथ फेरते हुए बोली थी, जो सोफे पर लेटी हुई थी, ऊपर कंबल लेकर तकरीबन सो चुकी थी। गाड़ी में खाया था सैंडविच मैंने। और अब फरीहा, नींद आ रही है मुझे, तुम लोग भी सो जाओ। मैं यहाँ सो जाऊंगी, तुम तीनों वहाँ बेड पर सो जाना। हया नींद में बोली थी। ठीक है, वो उठकर बेड पर आ गए थे। मोबाइल पे रिंग पर उसके मोबाइल को देखने लगी, जिस पर हाजिर का मैसेज आया हुआ था। फरीहा, फरीहा कम टू योर नाउ। फरीहा ने मैसेज पढ़कर मोबाइल को साइड पर रख दिया था और खुद अपने बैग की तरफ चली गई थी, जहाँ भी सारा सामान अपनी जगह पर रखने वाला था। जोया, तुमने चेंज नहीं करना क्या? फरीहा ने बैग खोलते हुए जोया को आवाज दी थी। उसका जवाब ना पाकर पीछे देखा तो उसे सोए हुए पाकर मुस्कुरा दी थी। क्या कर रही हो फरीहा? परी अंदर आते हुए फरीहा से बोली थी, जो बैग में से अपने लिए कपड़े निकाल रही थी। कुछ नहीं, बस चेंज करने का सोच रही हूँ, इसीलिए कपड़े निकाल रही थी। प्लीज़ दरवाज़ा बंद कर दो कमरे का। फरीहा मुस्कुरा कर बोली थी। सो जाओ परी, तुम भी सुबह कॉलेज भी जाना है ना। मैं भी चेंज करके सो रही हूँ, नींद आ रही है मुझे। फरीहा अपने कपड़े लेकर वॉशरूम की तरफ जाते हुए बोली थी। हया आपो, आपकी कॉल आ रही है। परी के पास पड़े मोबाइल को बजते देखकर बोली थी। किसकी कॉल है परी? हया नींद में डूबी आवाज में बोली थी। अंश जानू लिखा है ऊपर, परी मुस्कुराते हुए बोली थी। फोन उठाकर बात कर लो, तुम ही, तुम्हारा ही लाला है, ज्यादा मत हंसो। मैंने नहीं, उसने गाड़ी में मेरा मोबाइल लेकर अपना खुद का नंबर इस नाम से सेव किया था। हेलो लाला, हया आपको तो सो रही हैं? जी देती हूँ। परी फोन उठाकर अब हया के पास आई थी। ये ले, वो आपसे बात करना चाहते हैं, परी ने उसकी तरफ मोबाइल करके बोला था। फोन उठाकर बाहर फेंक दो, अब दोबारा मुझे मत उठाना। परी सोने दो, मेरा सर दुख रहा है, प्लीज मुझे रेस्ट की जरूरत है। वो परी को बोलकर फिर से सो गई थी। किसकी कॉल है परी? फरीहा बाहर निकल कर बोली थी। लाला की, अंश लाला की। फोन बंद करके सो जाओ, अब तुम भी नहीं करना चाहती वो बात। ये ना हो हया हम दोनों को उठाकर बाहर फेंक दे, इसलिए अपनी जगह संभाल लो और सोती बनो। फरीहा उसे मुस्कुराकर बोलती हुई अपने बिस्तर में घुस गई थी। परी फोन बंद किए बिना फोन हया के पास रख कर आई थी। फरी, हया आपी को क्या हुआ है? परी के बोलने पर फरीहा ने उसकी तरफ देखा था। कुछ नहीं हुआ परी, बस थक गई है, वो सो जाओ। अंशवा, तुम्हारी सही वोट लगने वाली है। फोन बाहर फेंक दो, मुझसे कंट्रोल नहीं हो रहा, कोई तो मुझे रोको। आहद अंश का मजाक बनाते हुए बोला था। तेरी जालिम समाज बीवी हमारी बीवियों को भी हमारे पास नहीं आने दे रही। अच्छा हुआ, तेरे साथ बहुत चाह था रुखसती करवाने का, हमारा भी कबाड़ा करवा के रख दिया है। हाय, मेरी मासूम हसीना को तो
ठीक से देखने भी नहीं दिया तेरी जंगली चुड़ैल ने। आहद हंसते हुए अब अपने दिल का बोझ हल्का कर रहा था। बकवास बंद करो, खबरदार जो उसे कुछ बोला। उसे जंगली सिर्फ मैं बोल सकता हूँ। तमीज़ के साथ रह, बड़ी है तुमसे रिश्ते में। अंश अपनी तरफ से रोब से बोला था। बड़ा आया शेर बनने वाला, मैं करता हूँ सीधा हया को। आहद अंश की नकल उतार कर बोला था। इधर हाजिर लाला की उनके हाथ नहीं आई जो सच में मासूम है, तो तुम्हारी चुड़ैल कैसे काबू आ जाती जो शैतान की नानी है पूरी। हाय, ये मेरे छोटे छोटे दुख कोई तो समझा दो मुझे, मेरी मासूम सी परी से मिलवा दो। आहद रोने की एक्टिंग करते हुए बोला। बस कर दो ये आहद, अपने ड्रामे से ही फुफ्फो कुटनी आंटी लग रहे हो तुम। और निकलो तुम दोनों मेरे रूम से, चलो शाबाश। ये नहीं कि बीवी नहीं है तो तुम दोनों को पास सुला लूंगा, चलो निकलो इधर से। हाजिर उनको इशारा करते हुए बोला था। ओके लाला, वैसे भी हम आपके पास नहीं ही सोने वाले। आपका क्या, रात को हमें ही भाभी समझकर जप्पी शप्पी डाल लो। आहद दरवाजे से अपना चेहरा अंतर करते हुए बोलकर भाग गया था। दफा हो जाओ आहद, हद से ज्यादा बदतमीज हो गए हो तुम। हाजिर पीछे से उसे क्वेश्चन मारते हुए बोला था। तुम्हें क्या इनविटेशन देना पड़ेगा जाने का? हाजिर बंस से बोला था जो आहद की बात से मुस्कुरा रहा था। ठीक है लाला, जा रहा हूँ, आप तो तप गए हुए हैं। आज अंश भी बोलते हुए भाग गया था। दफा हो जाओ, तुम ही तो इस फसाद की जड़ को लेकर आए हो। हाजिर सोचते हुए लेट गया था। एक दफा हाथ तो लग जाओ मेरे, प्रिया सारे हिसाब बराबर करूंगा। मेरे बोलने पर भी नहीं आई तो तुम देखो, हम मैं करूंगा तुम्हें सीधा। उफ, क्या है यार, रूम में पानी भी नहीं रख सकती है लड़कियां। अब खुद पहले किचन ढूंढता है यार, फिर पानी लेकर आना। प्यास भी इतनी ज़्यादा लगी है, क्या करूं? जाना तो पड़ेगा। चल हया, हिम्मत कर और रुक जा। हया कंबल में से निकलकर बाहर पानी लेने के लिए गई थी। कहाँ जाना है? वो इस तरफ गई थी। आंटी वो वाले यहाँ इस तरफ होगा यकीनन। किचन व हॉल से गुजरते हुए दूसरी तरफ जाती बोली थी। शुक्र है मिल गया, वो किचन में पहुंच कर बोले थे। पानी पीने के बाद ऊपर जाने लगी थी। जब वो डाइनिंग हॉल में पहुंची तो साइड से गुजरकर वहां से बाहर निकलने लगी थी कि वहां की राहदारी से किसी ने उसे अपनी तरफ खींचा था। हया को लगा वो अंश होगा। अंश छोड़ो मुझे, बदतमीज इंसान, वो चिल्लाकर अपनी कलाई उससे छुड़वाने की कोशिश करते हुए बोली। तभी जो उसे दीवार के साथ लगा चुका था। श्श, चुप, आवाज नहीं, मैं अंश नहीं हूँ। दूसरी तरफ की आवाज से हया ने जब उसकी तरफ देखा तो उसे मुकाबला पर और भी गुस्सा आ गया। हिम्मत भी कैसे हुई तुम्हारी मुझे छूने की? हया अमन को देखकर उसकी ग्रीफ से खुद को छुड़ाते हुए बोली थी। हिम्मत की बात मत करो जाना, इस दफा अंशा मुझ पर बाजी ले गया। मेरी मोहब्बत मुझसे छीनकर मुझे जिंदगी की सबसे बड़ी हार दी है अंशा ने, पर जल्दी ही मैं इस हार को जीत में बदल लूंगा। मैं छीन लूंगा अंश से तुम्हें हया, अपना बना लूंगा बहुत जल्द। जबरदस्ती की ना उसने तुम्हारे साथ। वो अभी और अभी कुछ और बोल रहा था। हया को लगा उसके कान सुनने से कासिर हो गए। सब पे वो फटी फटी आंखों से बस अमन को देख रही थी जो उसके लिए एक नई मुसीबत बनकर आ गया था। हया का दूसरा हाथ उठा था और अमन के चेहरे पर अपना निशान छोड़ गया था। अमन उसके थप्पड़ से पीछे हुआ था। खबरदार जो आइंदा कोई भी बकवास की मुझसे, मैं कोई गुलाम या बांधी नहीं हूँ तुम दोनों भाइयों की। जब जिसका दिल किया जिद और अना का मसला बनाकर हासिल कर लिया मुझे। हया गुस्से से देखते हुए बोलती अमन को हैरान छोड़कर वहां से जा चुकी। पीछे खड़े अंश को अमन को पड़ने वाले थप्पड़ ने सुकून दिया था, जो खुलकर मुस्कुरा रहा था और मुस्कुराते हुए वापस अपने रूम की तरफ चला गया था। मेरी जंगली से आज तो खुश कर दिया तुमने अमन शाह को, उसकी औकात दिखाकर। अंश सोचते हुए वहां से निकल गया था। जितना मर्जी गुस्सा कर लो या होना तो तुमको मेरा ही है। अमन शाह का वो अपने गाल पर हाथ रखकर वहां से चला गया था। हया सबसे पहले सोई थी तुम, और सब उठ गए, तुम अभी तक नहीं उठी हो। उठ भी जाओ, ये कोई टाइम तो नहीं है सोने का। अब देखो तो सही 10 बजने वाले हैं यार, उठ भी जाओ मेरी प्यारी सी बहन। प्रिया हया का कंबल खींचते हुए साथ साथ उसे उठा भी रही थी। ओके यार, उठ गई हूँ, तुम लोग चलो, मैं 10 मिनट में फ्रेश होकर आई। और तुम कॉलेज क्यों नहीं गई? दोनों हया ने फरिया से पूछा था। वो मुझसे उठा नहीं गया इसीलिए, और परी का तो आगे दिल नहीं करता जाने का। प्रिया मुंह बनाकर बोलती हुई बाहर निकल गई थी। हया भी कुछ देर बाद फ्रेश होकर बाहर आई थी। वो अभी भी रात वाले कपड़ों में थी। ढीले से रेड कलर के शर्ट ट्राउजर पर हम रंग का दुपट्टा लिए आंखों पर ग्लासेस को ठीक करते हुए चल रही थी। अस्सलाम वालेकुम, वो अलीशा को कमरे से बाहर निकलता देखकर सलाम किया था। वालेकुम सलाम, कैसी हो बेटा आप? उसके सर पर प्यार देते हुए बोले। तभी आखिर को वो उनके इकलौते बेटे की बीवी थी और ऊपर से पसंद भी थी। अंश की उनकी नज़र में जी ठीक है, आप भी उठकर नीचे जा रही हैं।
वो उनसे बोली थी। नहीं बेटा, एक तुम्हारा मियाँ जो उठने का नाम नहीं लेता, उसी का कमरा है, उसी को उठाने के लिए आई थी। पर मजाल हो जो 12 से पहले उठ जाए। आंटी आप जाएं, मैं खुद आज अपने मजाजी खुदा को जगा कर आती हूँ। आप चले, मैं बस आई, वो पुरस्कार सी मुस्कुराहट के साथ बोले थे। अलीशा शाह मुस्कुराकर उसके सर पर हाथ रख कर चले गई थी। अब देखो अंशाक, तुम्हें कैसा मज़ा सिखाती मैं। तुमको उसके कमरे में दाखिल होते हुए शतर सी मुस्कुराहट लिए बोलते उसकी तरफ बढ़े थे। उसके पास पड़ा हुआ पानी का पूरा जग उठाकर उसके सर पर फेंक चुके थे और खुद दरवाजे के पास जाकर तमाशा देखने लगी। हंस पानी गिरने से हड़बड़ा कर उठा था और हया का कहका लगाने से उसे सारी बात समझ आई थी। वो गुस्से से उसकी तरफ बढ़ा था जो कहका लगाते हुए बाहर भागे थे। अंश भी उसे आवाज़ें देते हुए उसके पीछे भागा था। हया रुक जाओ, आज मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, वो हया के पीछे भागते हुए बोला था। जब भाग कर लाउंज में आ गए थे जहाँ सब बड़े बैठे हुए कुछ बातें कर रहे थे। हाय बड़ी भी बचा ले मुझे, आपका पोता मेरा कत्ल करने वाला है। हया भागते हुए बड़ी बी के पास बैठ गई थी जो हया के इस रवैये से खुश हो गई थी। अंश को देखकर सब ने कहका लगाया था जो पूरा भीगा हुआ था। कपड़े बाल गीले हो चुके थे। आप सब हंस रहे हैं, मैं छोड़ूंगा नहीं इस हया को, क्या हाल किया है देखिए इसने मेरा। वो बड़ी बी के पास बैठती हया की तरफ इशारा करते हुए बोला था जो बहुत मज़े से बड़ी बी के बगल में बैठी दिल जलाने वाली मुस्कुराहट लिए अंश को देख रही थी। नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, ये उठ नहीं रहा था तो मुझे इसको जगाने का ये तरीका सबसे अच्छा लगा, तो इसीलिए फिर मैंने ये तरीका अपनाया है। वो मासूमियत के सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए बोली थी। ठीक है अंश, जाओ अब जाकर चेंज कर लो, जाओ शाबाश। हया को कुछ कहने की हिम्मत भी मत करना, चलो जाओ। आलीशान के बोलने पर वो उसे वॉर्न करते हुए बोला था। देखती जाओ तुम, इसका बदला तो मैं लेकर रहूंगा। वो उसको उंगली दिखाते हुए बोलता वहां से चला गया था। पीछे हया ने उसको जुबान चढ़ाई थी। आ जाओ हया बेटा, नाश्ता कर लो। आप भी। आमना के बोलने पर वो मुस्कुराते हुए डाइनिंग हॉल की तरफ चली गई थी। पीछे सब हया के स्वरूप को देखकर मुस्कुरा दिए थे। जरताशा को मैं छोड़ दूंगा और ले भी आया करूंगा, पर जब तक एग्ज़ाम नहीं शुरू हो जाते आप तब तक उसको रहने दें जाने को। मैं इसको घर में ही पढ़ा लूँगा और ये एग्ज़ाम्स दे लेके वहाँ अकेली कैसे जाएगी। इसीलिए आप हया को भी कॉल करके पूछ लें। अब यही बेहतर है कि दोनों सिर्फ एग्ज़ाम्स दे तो अच्छा होगा। सलाल नूरीन से नाश्ता करते हुए बोला था जो गौर से उसकी बातें सुन रही थी। ठीक है, फिर तो मुझे बस यही चाहिए थी कि ये अच्छी तालीम हासिल कर सके। वो मुस्कुराते हुए सलाल से बोली थी। आपकी भी टिकट बुक करवा दी है मैंने और हया से बात हुई थी मेरी, वो सब ठीक है, परेशान मत होइएगा। पर फिर करता हूँ उसे कॉल ज़रा। और जोया के स्कूल के लिए हमारी टिकट कहाँ की बुक करवाई है तुमने? अदल साहब मुस्कुरा कर बोले थे। नूरीन के हया लोगों के नाम से उसकी आंखों में नमी आ गई थी, जैसे सलाल और आदिल साहब ने देख लिया था। पर बात बदलने के लिए आदल ने सलाल से पूछा था। आप लोगों के हनीमून की टिकटें हैं और जरताशा के पास मैं हूँ, इसके लिए परेशान मत हों। वो मुस्कुराते हुए जरताशा की तरफ देख कर बोला था जो सलाल की बात सुनकर हैरान होते हुए अब लब चबा कर सलाल को रोने वाली शक्ल से देख रही थी। अब तो आओगी ना तुम मेरे हाथ, जा लेने दो बाबा नूरीन आंटी को। वो जरताशा के पास उसके कान में झुकते हुए बोला था जबकि नूरीन और आदल आपस में बातें कर रहे थे, इसलिए सलाल और जरताशा की तरफ ध्यान नहीं था। हया बेटा नाश्ता तो ठीक से कर लो, खाना भी नहीं खाया था तुमने। हया नाश्ता करने के लिए बैठी थी। आकब शाह को अपने साथ देखकर चाय उठाकर जाने लगी थी कि उनकी आवाज़ पर पीछे मुड़कर देखा था। नहीं हूँ मैं आपका बेटा, खबरदार जो आइंदा ये झूठा प्यार जताने की कोशिश की हो। आप अपने बच्चे संभाल लें जो आपके पास हैं, हम सिर्फ और सिर्फ नूरीन आदल की बेटियां हैं, सुना आपने। हया आंखों में गुस्से लिए चाय को टेबल पर रखकर दोनों हाथों को टेबल पर रखकर घर आई थी। पर बेटा मेरी बात तो सुन लो, एक दफ़ा आकब शाह लहजे में बेचारगी लिए बोला था। मैंने कहा ना मत बोलिए बेटा, मैं कुछ नहीं भूली हूँ मिस्टर आकब शाह। अपनी माँ के जिस्म पर लगे हर जख्म याद है मुझे। मेरा बचपन, मेरी बहनों का बचपन तक छीन लिया आपने। ये देख रहे हैं आपसे उसे शादी जैसे रिश्ते से नफरत है, आपकी मोहब्बत से। और उसे देखिए जिसका बाप का मतलब तक नहीं पता, वो ये तक नहीं जानती कि बाप होता क्या है। अच्छा ही हुआ जो नहीं जानती, आप जैसा बाप होने से बेहतर है कि हमारा बाप मर जाता। हमें नहीं है किसी बाप की आदत, हमारी माँ हमारे लिए सब कुछ है। बहुत कुछ बताने को मेरे पास, पर आप जैसे बेहिस इंसान को बताकर क्या करूँगी।
جیسی تو یاد تک نہیں ہوں گی ہم، آپ کو تو یہ بھی یاد نہیں ہوگا کہ کیا کیا کر چکے ہیں آپ ہم سب کے ساتھ، اپنی بیٹی تک کو۔ اسٹاپ اٹ حیا، جاؤ یہاں سے، اب بھی جاؤ۔ فریحہ کے چیخنے پر حیا نے لب بھینچے تھے اور غصے سے دیکھتے ہوئے وہاں سے جانے لگی تھی۔ حیا کی باتوں سے سب کو صاف سون گیا تھا۔ ہال میں بیٹھے سب بڑے بھی وہاں آ چکے تھے، دونوں بہنوں کو غصے میں دیکھ رہے تھے۔ انس بھی حیا کو دیکھ رہا تھا جو لب بھینچے اپنے آنسو کو کنٹرول کرتے ہوئے خود کو کچھ کہنے سے باز کیے ہوئے تھی۔ چلو میرے ساتھ فریحہ، اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے ساتھ لے گئی تھی، جو چپ بے حس بنی اس کے ساتھ جانے لگی تھی۔ حاضر بھی وہاں موجود سب دیکھ کر چپ کر گیا تھا۔ عاقب شاہ شرمندگی سے سر کو جھکا گئے تھے، آنسو ان کی آنکھوں سے نکل رہے تھے، پر اب ان کے یہ آنسو کچھ بھی بدل نہیں سکتے تھے۔ یہ آنسو ساری زندگی کے تھے، پر یہ آنسو سچ میں سچے تھے کیا؟ کب تک چلے گا یہ سب؟ سنبھالو تم دونوں اپنی اپنی بیویوں کو، آگے گھر میں پھر سے شادی آنے والی ہے، اس لیے اب کوئی ہنگامہ نہیں چاہتا میں۔ دادا شاہ حاضر اور انس کو بولے تھے جو کہ بیچ میں بیٹھے ہوئے تھے۔ عاقب شاہ تم بھی خود پر کنٹرول رکھو، آج تمہیں اپنی بیٹیوں پر پیار آنے لگ پڑا ہے، اتنی دیر بعد، جیسے پہلے ان کو بھول کر بیٹھے ہوئے تھے اب بھی بھول جاؤ۔ بس کر دے بابا، آپ نے ہی مجبور کیا تھا مجھے ان کو چھوڑنے کے لیے، سارے تو دروازے بند کر دیے تھے مجھ پر آپ نے، اور آج آپ اپنے پوتوں کے عشق مشوق میں بہت ساتھ دے رہے ہیں۔ میری دفعہ مجھے گھر سے ہی نکال دیا گیا تھا۔ عاقب شاہ کھڑے ہوتے ہوئے غصے سے بولے تھے، ہاں دے رہا ہوں ساتھ، کیونکہ ان کی پہلی شادی ہے، تمہاری طرح ان کو شادی اور 2 بچوں کے بعد پیار نہیں ہوا ہم نے تمہیں اسی لیے نہیں بھیجا تھا شہر پڑھنے کے لیے کہ وہاں جا کر شادی کر لو۔ مجھے کیا پتا تم شادی کے لیے بچیوں کو پیدا کر کے چھوڑ رہے ہو۔ واہ بابا کیا بات ہے، میرے لمحہ لمحہ کی خبر تھی آپ کو، اور آپ کو یہ تک معلوم نہیں تھا کہ میری بیٹیاں بھی ہیں۔ آج آپ کو اپنی پوتیوں پر جو پیار آ رہا ہے سب بے سود ہے۔ کیوں تب نہیں لے کر آئے ان کو جب میں بے حس چھوڑ آیا تھا؟ سر کو ہاتھوں میں تھام کر بیٹھ گئے تھے۔ بس کر دو عاقب شاہ، ہو گئی تھی ہم سے غلطی، پر جب ہمیں احساس ہوا تب تک وہ یہاں سے کہیں دور جا چکے تھے۔ بہت ڈھونڈا تھا ہم نے پر وہ نہیں ملی۔ دادا شاہ بھی اپنے لہجے میں تھک کر نہیں بولے تھے۔ سب چھوٹے بڑے ان کی باتوں کو سن رہے تھے اور حیرت میں بھی تھے کہ اتنا سب ہو چکا تھا اور کسی بھی بچے کو پتہ تک نہیں تھا۔ دادا چاچو، غلطی تو سب سے ہو چکی ہے اور بھگتنا بھی ان سب کو پڑے گا۔ دوسری غلطی حاضر لالا اور انس نے کی، غلطی مجھ سے بھی ہوئی، ہم سب اس کے گناہ گار ہیں۔ ہم ایک نے صرف اور صرف اپنا سوچا ہے، آج بھی وہ یہاں ہے تو صرف ہماری خود گردگی کی وجہ سے۔ احد ان کی بات سن کر طنزیہ مسکراہٹ سے بولا تھا، حاضر لالا سے مت دیکھیں مجھے، جب فریحہ کو آپ کے جھوٹ کا پتہ چلے گا تو اعتبار وہ آپ پر کبھی بھی نہیں کر پائے گی۔ اور احد حاضر کے دیکھنے پر اس سے بولا تھا، بس آج کے بعد اس بارے میں کوئی بات نہیں ہوگی۔ احد سن لیا سب نے، پلیز سب جائیں اور اپنی اپنی تیاریاں کریں، کچھ دن تک فری ہو کر میں اور فریحہ شہر والے بنگلے میں شفٹ ہو جائیں گے۔ حاضر وہاں سے اٹھا تھا اور سب کو بولتے ہوئے نکل گیا تھا۔ احد پیچھے افسوس سے سر ہلا کر رہ گیا تھا بس۔ انس کو تو خود کے لیے پر کبھی شرمندگی نہیں ہوئی تھی، اس لیے وہ بھی سکون سے انگڑائی لیتے ہوئے سگریٹ نکال کر اسے جلاتے ہوئے وہاں سے چلا گیا تھا۔ حیا تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے، کیا بکواس کرنے والی تھی تم سب کے سامنے؟ فریحہ حیا پر چلا رہی تھی، جو گمسم سی بیڈ پر گری ہوئی لیٹی تھی اور اوپر پنکھے کو گھور رہی تھی۔ حیا بس کر دو، کب تو خود کو اس کے لیے ایک سزا دوگی جس میں تمہاری کوئی غلطی نہیں ہے، بھول جاؤ سب۔ میں سب دیکھتی ہوں تمہاری آنکھوں میں، مجھے تمہاری ہر ہنسی اور غم کا پتہ چل جاتا ہے۔ خود پر جتنی بھی کھول چڑھا لو، بہن ہوں تمہاری، بچپن کا ساتھ کچھ بھی نہیں چھپا ہوا مجھ سے۔ فریحہ اس کے پاس کھڑی بول رہی تھی، جو شاید کچھ سن ہی نہیں رہی تھی یا سنانا ہی نہیں چاہتی تھی۔ پلیز فریحہ، تھوڑی دیر کے لیے اکیلے چھوڑ دو گی مجھے؟ حیا اسے دیکھے بھی نہ بولی تھی۔ حیا پلیز، ٹھیک ہے، انس نے بہت برا کیا ہے، پر سب کچھ بھول کر نئی زندگی شروع کر لو، اس کے ساتھ میں کچھ دیکھنا چاہتی ہوں تم کو۔ اسٹاپ فریحہ، تمہیں کیا لگتا ہے انس مجھے اس داغ کے ساتھ قبول کر پائے گا؟ کبھی بھی نہیں، اسے اپنی ہر چیز پرفیکٹ چاہیے، اور میں پرفیکٹ نہیں ہوں۔ میں اگر یہاں ہوں تو صرف تم دونوں کے لیے اور ماما کے لیے، ورنہ مجھے معلوم ہے کہ جلدی انس سب جان گے تو وہ مجھے خود ہی چھوڑ دے گا۔ وہ تلفظ سے مسکرا کر بولے تھی، اچھے کی امید رکھو حیا، اس میں تمہارا تو کوئی قصور نہیں ہے۔ فریحہ اس کی مسکراہٹ میں چھپے دکھ کو محسوس کر کے بولی تھی، اسی لیے تو اتنی خوش رہتی ہوں کہ اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے۔ فریحہ، میں جینا چاہتی ہوں کھل کر، اگر میں انس کی طرف قدم بڑھا دوں گی تو وہ مجھے ایک دن توڑ کر رکھ دے گا، اسی لیے میں نہیں چاہتی میں اس کے قریب بھی جاؤں، میں دوبارہ ٹوٹنا نہیں چاہتی فریحہ، میں جینا چاہتی ہوں، وہ سب نہیں سوچنا چاہتی، اور جب انس میرے قریب آتا ہے سب مجھے تکلیف دیتا ہے، اور ویسے بھی
عقب شاقی लगता है कुछ नफ़रत महसूस होती है। इन सब से मेरी माँ की तरबियत ऐसी नहीं है, वरना मैं सबको मज़ा चखा दूँ। एक बात मुझे और मालूम हुई है, मैं अंशा की ज़िद हूँ, सिर्फ़ क्योंकि वो अमन से बदला लेना चाहता था, इसलिए उसने इसकी ज़िद में मुझसे निकाह किया है। हया ऊपर पंखे को घूरते हुए बोली थी, हाँ हो तुम मेरी ज़िद और अना। पीछे से अंश के बोलने पर प्रिया ने मुड़कर देखा था। हया ने अभी भी उसकी तरफ नहीं देखा, बल्कि उसके आने से अपनी आंखों को बंद कर लिया था। प्लीज़ फ़रीहा, बाहर जाएंगे, मुझे बात करनी है हया से, अंश फ़रीहा से बोला था, जो सर हिलाते हुए बाहर निकल गई थी। हाँ अब बोलो, क्या बोल रही थी तुम कि तुम मेरी ज़िद का नतीजा हो? हाँ, अंश रूम का दरवाज़ा बंद करते हुए उसकी तरफ बढ़ते हुए बोल रहा था। इतनी हसीन बला को क्यों ना कोई अपना बनाना चाहेगा। तुम ज़िद के साथ साथ मेरा अट्रैक्शन भी हो। वो आंखें बंद किए हुए हया पर झुका हुआ बोला था। वो अपने एक हाथ से उसके चेहरे को सहलाते हुए बोला था, दफ़ा हो जाओ अंशा, मैं कोई चीज़ नहीं हूँ जिस पर तुम अट्रैक्ट हो गए हो और इसे हासिल कर लोगे। मैं जीता जागता इंसान हूँ। उसका हाथ झटकते हुए बोली थी, माई स्वीट हार्ट वाइफ, इस हाथ को झटकने की कोशिश भी मत करना आइंदा, वरना तुम्हें अंशा का असली रूप दिखाऊंगा। बोलते हुए उसके हाथों को काबू करते हुए उसके होंठों पर झुक गया। हया की लाख कोशिशों पर भी वो उसे अपने हाथ छुड़वा पा रही थी और ना ही उसे दूर कर पा रही थी। क्या करूं जान, निकाह का असर है और एक तुम्हारा खुमार है, मैं खुद पर काबू नहीं रख पाता। वो हया की आंखों से ग्लासेस उतार कर उसकी आंखों में आई नमी को देखकर मुस्कुराते हुए बोला था, जो भी समझना है समझो, पर ना तो मुझसे दूर जाने का सोचना और ना ही मुझे खुद से दूर करने का सोचना, वरना जो मैं करूँगा ना तुम जैसी नाजुक जान बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। इतना तो तुम जान ही चुकी हो कि मुझे रोक पाना तुम्हारे बस की बात नहीं है। उस पर झुका मुस्कुराते हुए हया को देख रहा था, जो उसे खा जाने वाली नज़रों से देख रही थी। अब क्या नज़रों से निगलने का इरादा है क्या स्वीट हार्ट? अंश पीछे हटो मुझसे, वो जाओ यहाँ से, छोड़ो मेरे हाथ। वो गुस्से से उस पर गर आई थी, जो उसके नज़दीक बैठा उसके चेहरे पर अपना हाथ फेर रहा था। तुम्हें बेबस देखकर मुझे बहुत मज़ा आता है हया। हया द जंगी चुड़ैल जो किसी के काबू नहीं आती, वो सिर्फ अंशा के काबू में आती थी। उसके नाक से अपना नाक मिस करते हुए बोला था, उनसे एक बात पूछना चाहती हूँ, पूछो? पूछ लूँ? हया अंश की आंखों में देखते हुए एक उम्मीद से बोली थी, तुम्हें पूछने की ज़रूरत कब से पड़ गई होगी मुझसे? तो अंशा को हुक्म किया करो, अंश मुस्कुरा कर बोला था। तुम इतने डेट अब हुए हो या बचपन से इतने डेट थे? हया जिस अंदाज में बोली थी, अंश उसकी बात पर एक जानदार कहका लगा गया था, पर छोटा उसको फिर भी नहीं था। ये डेट पर नहीं, प्यार है मेरा। उसके कान के करीब जाकर बोलता, उसकी कान के लू को अपने होंठों से छूकर पीछे होते हुए मुस्कुराहट के साथ बाहर निकल गया। हया अभी भी अपनी जगह पर इसी तरह लेटी हुई थी। कुछ आंसू के कतरे उसकी आंखों से बह निकले थे, जिनको वो बेदर्दी से साफ कर गई थी। बाजी आपका नाश्ता रख दूं? बाहर से सकीना अंदर आकर बोली थी। नहीं मुझे नहीं चाहिए, ले जाएं आप। अंसाब ने बोला कि ज़रूर खा लें, वो बोलते हुए बाहर निकल गई थी। अंशा, क्या तुम नहीं जान पा रही? वो अपने आंसू साफ करते हुए उठ गई थी। तुम दोनों यहाँ, मेरी याद कैसे आ गई? आहद शेरू और रेयान से मिलने हुए आया हुआ था। मुझे तो शेर खान ने बताया तेरी शादी का, और तो और दुल्हन भी ले आया, हमें भूली क्या? वाह कैसा यार है तू। रेयान आहद के गले मिलते हुए उससे नाराज़गी का इजहार करते हुए बोला था। क्या यार, तू जानता तो है ना मेरी सारी सिचुएशन, फिर भी ये बोल रहा है। और शेर खान, तुम्हारे पेट में कोई बात कभी नहीं बचती। आहद रेयान से बात करते करते शेर खान से बोला था। उसे छोड़, अपनी सुनाओ, कैसी हैं भाभी, हमें भी मिलवा दो। रेयान के बोलने पर आहद ने बुरा सा मुंह बनाया था। इतने बुरे बुरे मुंह क्यों बना रहे हो? क्या बताऊं यार, मेरी वो आई तो है साथ, पर अपने बॉडीगार्ड भी लेकर आए हैं, वो भी तक मुझे नहीं मिली, तुम्हें कहाँ से मिलवा दूँ? वो ठंडी आह भरकर बोला था। वाह, तुम्हें भी कोई काबू करने वाली आ ही गई है, वरना तुम तो किसी के हाथ आने वालों में से नहीं हो। रेयान आहद की शक्ल देखकर कहका लगाते हुए बोला था। क्या, मैं तो आगे उसके काबू में था, बॉडीगार्ड्स को लाकर तो उसने तो मेरी बैंड ही बजा कर रख दी है। आहद दुखी औरतों की तरह बोल रहा है। तुम्हें तो अल्लाह पूछे, तुम्हें जालिम बीवी मिले जो तुम्हें नागन डांस करवाए। आहद उसके कहका लगाने पर आंखें निकल कर बोला था। तुम मुझे छोड़ो, अपनी खैर मनाओ और अपनी नागन को संभालो, जो तुम्हें जैसे नाग को काबू कर सकती है वो कुछ भी कर सकती है। आहद, मैं देखना चाहता हूँ तेरी नागन और उसके बॉडी कोट को भी, जो दोनों तो जैसे जिन को काबू करके बैठी हुई हैं। रेयान और शेरू उसकी हालत पर कहका लगा रहे थे, जबकि आहद उनको खा जाने वाली नज़रों से देख रहा था। तुम दोनों मनहूस हो, तुम दोनों को मेरी आह लगेगी,
میرا مذاق بنا رہے ہو؟ اچھا ٹھیک ہے نہیں بناتے، ہمیں بھابھی سے تو ملوا دو اور ان کے باڈی گارڈ سے بھی۔ ریان اپنی ہنسی کو کنٹرول کرتے ہوئے بولا تھا، ورنہ تو اس کا دل کا آہت کی حالت پر کہکا لگانے کو کر رہا تھا۔ دفع ہو جاؤ منحوس انسان، میری آہ تیرا پیچھا کر رہی ہے۔ آسی آہت اٹھ باہر بھی آتے ہوئے بولا تھا، بھابھی کو تو تم دونوں اب ریسیپشن پر ہی ملنا، میں تم دونوں کے لیے کچھ لے کر آیا کھانے پینے کو۔ ہاں ایسی آہوں کا تو انتظار ہے، تیرے جیسی ناگن ہمیں بھی مل جائے، ہم بھی ڈانس کرنا چاہتے ہیں۔ ریان شیرو کے ہاتھ پر ہاتھ مار کر بولا تھا۔ ریان کا فون رنگ کیا تو وہ فون سننے کے لیے باہر نکلا تھا۔ بات کرتے ہوئے اس کی نظر سامنے بیٹھی آنیہ پر گئی تھی، جو چیئر پر بیٹھی کہیں کھوئی ہوئی آسمان کی طرف دیکھ رہی تھی۔ ریان اس کی طرف دیکھ رہا تھا کہ بے اختیاری چلتے ہوئے اس کی طرف کیا تھا، کب سے جیسے دربدر ڈھونڈ رہا تھا وہ یہاں تھی۔ ہیلو مس آنیہ، کیسی ہیں آپ؟ پہچانا مجھے؟ وہ فون کو بند کرتے ہوئے اپنے دونوں ہاتھوں کو جیب میں ڈال کر اس کی طرف دیکھتے ہوئے مسکرا کر بولا تھا، آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ آنیہ اس کو دیکھ کر اٹک اٹک کر بولی تھی، دیکھ لیں، میں نے کہا تھا نا آپ کو لے کر میں آپ کو پتا میں ڈھونڈ لوں گا، اور آج آپ میرے سامنے ہیں، آپ کو اپنی شرط تو یاد ہوگی نا؟ وہ پورا آسرا سا مسکرا کر بولا تھا۔ آنیہ نے بے بسی سے اپنے لب بھینچے تھے اور اٹھ کر وہاں سے جانے لگی تھی۔ بہت جلدی آ رہے ہیں میرے گھر والے مس آنیہ شاہ، اسی لیے اپنی شرط کے مطابق کوئی بھی چوچا کے بغیر مجھے ہاں میں جواب چاہیے، ورنہ آپ مجھے جانتی تو ہیں وہ کیس دوبارہ اوپن بھی ہو سکتا ہے، اور وہ اوپن ہو گیا تو آپ کے گھر والے بھی ویسے بھی آپ سے کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہیں گے، ایم رائٹ؟ وہ جاندار مسکراہٹ آنیہ کی طرف اچھال کر اس کے راستے میں کھڑا ہوا بولا تھا، آپ ایسا کچھ نہیں کریں گے؟ وہ اس کی طرف دیکھتے ہوئے نم لہجے میں بولی تھی، تو ایسی غلطیاں انسان کو نہیں کرنی چاہیے جس سے اسے بعد میں پچھتانا پڑے۔ اس کے قریب جاتے ہوئے اس کے بالوں کو پیچھے کرتے ہوئے بولا تھا، افسر اپنی حد میں رہو۔ اس کے ہاتھ کو جھٹکتے ہوئے آنکھوں میں غصہ لیے بولی تھی، اوہ جانا حد میں ہی تو ہوں، حد پار کرنے کی بری عادت تم میں ہے۔ وہ دل جلانے والی مسکراہٹ سے بولتا آنیہ کو زہر لگا تھا، اتنی بری عادتیں ہیں مجھ میں تو پھر مجھ سے رشتہ کیوں جوڑنا چاہتے ہو؟ کیونکہ ریان خان کو عادت ہے برائی کو جڑ سے اکھاڑنے کی، تمہارے اندر کی برائی کو دور کرنا چاہتا ہوں میں۔ وہ جیب سے سگریٹ نکال کر اسے جلا کر منہ سے لگاتے ہوئے بولا تھا، بے خود انسان، میں نے بہت بڑی غلطی کر دی تم سے مدد لے کر۔ وہ غصے سے اس پر گرا کر بولی تھی، میری مدد کے بغیر تم جیل میں سڑ رہی ہوتی اس وقت، اور بے خود تو میں سچ میں بہت ہوں۔ اس کے چہرے پر سگریٹ کا دھواں چھوڑتے ہوئے بولا تھا، واہیات انسان دور رہو مجھ سے۔ وہ کھانستے ہوئے بولے تھے، جانا اب اس کی عادت ڈال لو، دو چیزیں میری زندگی میں اہم ہیں، ایک میری جاب اور دوسرا سگریٹ، اور تیسری بھی ہو سکتی ہے اگر تم چاہو تو۔ وہ آنکھیں دباتے ہوئے بولا تھا، ریان تم یہاں ہو، میں تمہیں دوسری طرف دیکھ رہا تھا۔ احد اس کے پاس آتے ہوئے بولا تھا، جو آنیہ کے سامنے کھڑا تھا، ہاں تمہاری بہن سے باتیں کر رہا تھا۔ وہ مسکراتے ہوئے سگریٹ کو نیچے پھینک کر بولا تھا، کزن سے باتیں یا اپنی گرل فرینڈ سگریٹ سے عشق لڑا رہا تھا؟ جو بھی سمجھنا ہے سمجھ لو، ویسے تم اپنی بہن کا تعارف نہیں کرواؤ گے مجھ سے؟ وہ آنیہ کی طرف دیکھ کر بولا تھا، جو احد کو دیکھ کر اسے گھبرائی ہوئی لگ رہی تھی۔ ہاں کیوں نہیں آنیہ، یہ ہے میرا جگری دوست ریان، اور ریان ہی یہ میری سویٹ اور پیاری بہن اور کزن آنیہ شاہ۔ اور احد مسکرا کر دونوں کو بولا تھا، السلام علیکم، میں چلتی ہوئی اندر ماما بابا بول رہی گی۔ آنیہ جلدی سے سلام کر کے وہاں سے نکل گئی تھی۔ کیا احد یار، مجھے میری ناگن مل رہی تھی، تم آگے بیچ میں بات بھی نہیں کرنے دی، ریان احد سے بولا تھا، جس پر احد نے منہ کھول کر اسے دیکھا تھا۔ منہ بند کرو، یہ بتا دو رشتہ ایکسیپٹ کر لو گے نا؟ اگر ماما بابا کو بھیج دوں تو وہ اس کے ساتھ چلتے ہوئے بولا تھا، کیوں نہیں یار، تجھے سے اچھا اور کون ہو سکتا ہے؟ اگر تو سیریس ہے تو میں دادا سے رات کو بات کروں گا، اتنی شادیاں ہو رہی ہیں، میں گھر میں تیری بھی کر دیتے ہیں۔ احد مسکرا کر اس کے سامنے آتے ہوئے بولا تھا، چل پھر بات کر لینا اور خوش ہو جا، تیری آہ مجھے لگ گئی ہے۔ ریان کہکا لگاتے ہوئے بولا تھا، جس پر دونوں نے ایک ساتھ کہکا لگایا تھا۔ سب پھر سے شادی نامہ شروع ہو گیا، پھر ہمیں ہی اکٹھی شادیاں کر دینی چاہیے، ابھی دن ہی کتنے ہوئے ہیں تبریز اور زینی کی شادی کو، اب پھر سے اتنی تیاریاں شروع سے کرنی پڑیں گی۔ ویسے بھی خاندان کے باہر سے آنی ہے بارات، تو ہر چیز پرفیکٹ ہونی چاہیے۔ آمنہ شاہ علیشہ سے بولی تھی، جو ان کی باتوں پر مسکرا کر سر ہاں میں ہلا رہی تھی۔ ہاں، اور ویسے بھی بابا چاہتے ہیں کہ آنیہ اور پری کا بھی ساتھ ہی ہو جائیں۔ آنیہ کے لیے بھی بابا اور اکبر شاہ دیکھ رہے ہیں، مجھے تو لگ رہا ہے وہ نہیں بلکہ اس دفعہ 3 ہوں گی۔ ہمارے گھر تو اب روز ہی کوئی نئی چیز ہو رہی ہے،
رانیہ شاہ بولتے ہوئے افسردہ ہوئی تھی۔ میں نے سوچا تھا آنیا میری نظروں کے سامنے رہے گی، پر جو بھی ہے اللہ اس کے حق میں بہتر کرے۔ اللہ بہتر کرنے والا ہے، اب پریشان نہ ہو، اس کا جوڑ بھی اللہ نے بہت بہترین بنایا ہوا ہوگا جو جلدی مل جائے گا۔ علیشا مسکراہٹ لیے ان سے بولی تھی۔ انشاءاللہ، وہ ان کی بات پر مسکرا کر بولی تھی۔ میری ہبہ بھی تو ہے نا، میں خود بہت پریشان ہوں، یہ لڑکی اور لڑکا دونوں ہی میری نہیں سنتے۔ مجھے نہیں سمجھ آتی یہ وہاں اس گھر میں کیسے رہے گی۔ کچھ نہیں ہوتا، سب لڑکیاں ہی ایسی ہیں، آپ فکر مت کریں، اچھے ہیں وہ۔ عارف رانا اور ثانیہ رانا بیٹی بنا کر رکھیں گے ہماری بیٹی کو، ہینا شاہ علیشا کو تسلی دیتے ہوئے بولے تھے۔ اللہ آپ کی کہی بات سچ کر دے اور واجب میری بیٹی کو خوش رکھے بس، وہ مسکرا کر بولی تھی۔ بابا نے ابھی کسی بھی گھر کی لڑکی سے اس بارے میں بات نہیں کی ہے، ان کو جب بتانے کا کہا جائے گا تو تیاریاں تو تب ہوں گی نا، اور وہی ہمارے ساتھ سب تیاریاں کروائیں گی۔ رانیہ شاہ سب کی طرف دیکھ کر مصروف سے انداز میں بولے تھی۔ ہو جائیں گی تیاریاں بھی، آپ فکر مت کریں۔ علیشا شاہ کے بولنے پر ہینا شاہ نے بھی ان کی تاکید کی تھی۔ ادھر چلو میرے ساتھ، علی پری کو کھینچتے ہوئے اپنے ساتھ لے کر جا رہا تھا جو فریحہ کے کمرے کی طرف جا رہی تھی۔ کدھر جا رہی ہو تم؟ میں نے تمہیں کیا بولا تھا کہ نہیں جانا تم نے ان بہنوں کے پاس؟ تمہیں میری ایک بات سمجھ نہیں آتی؟ علی غصے سے اسے اپنے اوپر ٹیرس پر لے کر آیا تھا۔ آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ میری دوست ہیں وہ، اور اب تو بھابھی اور کزنز بھی ہیں، میں تو جاؤں گی ان کے پاس۔ پری اس کے ہاتھ سے اپنی گلائی کو کھینچتے ہوئے بولی تھی۔ میں نے تمہیں کتنی دفعہ کہا ہے زبان مت چلایا کرو میرے سامنے، جو میں کہوں چپ چاپ مان لیا کرو میری، اتنی سی بات تمہیں سمجھ نہیں آتی؟ اس کی کلائی کو جھٹکا دیتے ہوئے خود کے قریب کر کے بولا تھا۔ میں کیوں مانوں آپ کی بات؟ میرے لیے پہلے میرے لالا ہیں اور فریحہ ان کی بیوی ہے، میری دوست کزن سب کچھ ہے، آپ کی بات نہیں مانوں گی، بلکہ میں حاضر لالا کو بتاؤں گی آپ کا، آپ مجھے تنگ کرتے ہیں۔ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے غصے سے بولتی اسے دور ہوئی تھی۔ پری تم مجھے بہت غصہ دلا رہی ہو، اور میں کون ہوتا ہوں تمہارا یہ بھی جلدی بتا دوں گا، اور تمہاری زبان کو بھی لگام دوں گا جو میرے آگے بہت چلتی ہے۔ تمہارے لیے حاضر لالا نہیں، صرف اور صرف میں اہم ہونا چاہیے، ورنہ انجام کی ذمہ داری تم پر ہوگی۔ اسے بالوں سے پکڑ کر خود کے قریب لا کر بولا تھا۔ پری نے درد سے آنکھوں کو بند کر لیا تھا۔ چھوڑے، مجھے درد تو ہو رہا ہے، وہ آنسو کے ساتھ بولی تھی۔ مجھے بھی ہوتا ہے درد، اسی لیے تو میں جو کہوں مان لیا کرو اچھے بچوں کی طرح۔ اس کے بالوں پر گرفت اور بھی مضبوط کرتے ہوئے بے رحم بنا اسے گور کر بول کر جھٹکے سے چھوڑا تھا۔ پری جا کر دیوار سے لگی تھی۔ میں جاؤں گی، ضرور جاؤں گی، سنا آپ نے؟ مجھے نفرت ہے آپ سے، وہ ڈرتے ہوئے بولتی نیچے بھاگ گئی تھی۔ ڈیم، یہ لڑکی نہیں سنتی میری، اسے جلدی سیدھا کر دوں گا میں، بہت غصہ دلا کر سب غلط کر دیتی ہے۔ علی شاہ محبت کرتا ہے تم سے پری، میری محبت کو آزمائش مت بناؤ، یہ نہ ہو تمہیں نقصان اٹھانا پڑے۔ وہ دیوار کے ساتھ اپنا سر ٹکا کر کھڑا ہوا بولا تھا۔ السلام علیکم۔ حیا اور زویا کمرے میں بیٹھے ہوئے تھے۔ حیا زویا کو اسٹڈی میں مدد کر رہی تھی۔ احد کے سلام کرنے پر دونوں نے سر اوپر کر کے اسے دیکھا تھا۔ حیا کے چہرے پر احد کو دیکھ کر ایک دل جلانے والی مسکراہٹ آ گئی تھی۔ وعلیکم حیا، احد کی طرف مسکراہٹ اچھال کر بولی تھی۔ ہائے، یہ باڈی گارڈ پیچھا کیوں نہیں چھوڑتی میری معصوم سی بیوی کا؟ احد صوفے پر بیٹھ کر حیا کی طرف مصنوعی سا مسکرا کر دل میں سوچتے ہوئے زویا کی طرف دیکھ رہا تھا، جو اب سر نیچے کیے اپنے کام میں بزی ہو گئی تھی۔ میں باڈی گارڈ اس کا پیچھا نہیں چھوڑنے والی، حیا طنزیہ مسکراہٹ سے احد کی طرف دیکھ کر بولی تھی، جو اس کی بات سے حیران ہوا اسے دیکھنے لگا تھا۔ اس کو میرے دل کی بات کیسے پتہ چل گئی؟ دل کی بات نہیں پتہ چلی، مجھے تمہارے دوست کے ساتھ ہوئی پوری گفتگو سن چکی ہوں میں، اور آپ سوچنا بھی مت یہ باڈی گارڈ تمہیں زویا کے آس پاس بھی بھٹکنے دیں گی۔ حیا اسے دیکھتے ہوئے مسکرا کر بولتی اس کا دل جلا گئی تھی۔ بہت ظالم سماج ہو تم حیا، ایک دفعہ بات تک نہیں کرنے دے رہی مجھے میری پیاری بیوی سے۔ معصوم سی ہے تمہاری باتوں میں آ گئی ہے۔ ہاں معصوم اور پیاری تو ہے، جو تم جیسے چھچوڑے سے نکاح کر لیا، اور تم نے سوچا ہوگا مجھے جیسے بدصورت انسان کو کون لڑکی دے گا، تو کیوں نہ فائدہ اٹھا کر اپنا کام بھی پورا کر لوں۔ کیا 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 میں چھچھندر بدصورت؟ احد ڈرامہ کرتے ہوئے انڈین ڈراموں کی طرح ایک لفظ کو 3 بار دہرا کر بولا تھا۔ لڑکیاں مرتی ہیں تمہارے بہنوئی پر، ایک جھلک کے لیے ترس جاتی ہیں، اور تم مجھے یعنی احد کو چھچھندر بول رہی ہو؟ ہاں جی، میں تمہیں یعنی احد شاہ کو چھچھندر بول رہی ہوں، کیونکہ مجھے تو تمہاری طوطے والی شکل میں کچھ خاص نہیں دکھائی دیا۔ حیا منہ بنا کر اسے اور بھی جلا کر بولی تھی۔ حیا کی باتوں سے پاس بیٹھی زویا نے کہکا لگایا تھا۔
आहद की शक्ल देखकर दोनों बहनें हंस रही थी। आहद हया की बातों को बोलकर जोया की हंसी में खुद को खोए हुए महसूस कर रहा था। हो गया ड्रामा, चलो निकलो यहाँ से, अब पढ़ने दो जोया को, एग्जाम्स आने वाले हैं इसके। और तुम तो सीधा नाटकबाज बनते हो, मुझे पता नहीं था अफसर किसने बना दिया तुमको। तुम तो इंडियन फिल्मों की हीरोइन होना चाहिए था। हया के बोलने पर वो उसे घूर कर देख रहा था। और तुम इन फिल्मों की विलेन होती, चुड़ैल कहेंगी। आहद भी बिना लिहाज किए हुए बोला था और उसे घूरते हुए बोला जोया की तरफ देख रहा था, जो मुस्कुराहट लिए अपना काम कर रही थी। तुम्हें तो जोया पूछ लूँगा, एक दफ़ा हाथ लग जाओ मेरे। वो दिल में जोया से मुखातिब हुआ था, क्योंकि सामने हया के होते हुए वो उससे कोई बात नहीं कर सकता था। क्या बेदाश्ता हया कुछ नया ही कारनामा न कर ले, इसलिए चुपचाप दोनों को घूरते हुए बाहर की तरफ कदम बढ़ा लिए थे। तुम्हें अल्लाह पूछेगा हया, गरीब की बद्दुआ लगेगी, वो दिल में सोचते हुए बाहर जा रहा था। अल्लाह ही सबको पूछता है, तुम गरीब तो कहीं से नहीं हो। आफ्टर ऑल शाह खानदान के चश्मो चिराग हो, गरीब तो होने से रहे। हया जाते हुए आहा से बोली थी। उसकी बात हैरत से हया की तरफ मुड़कर देखा था। हया ने उसकी तरफ फिर से दिल जलाने वाली मुस्कुराहट दी थी, जिससे वो उसे आंखें दिखाते हुए चला गया था। पीछे उसे दोनों बहनों के कहके की आवाज़ आई थी, अंश तुम्हारी बीवी तो सच में चुड़ैल है, चुड़ैल, दिल की बातें भी जान लेती है। मैं तो डर गया हूँ, तेरा भी अल्लाह हाफिज है। आहद अंश के पास बैठा इसके दिल का गुबार निकाल रहा था। दफ़ा हो जाओ यहाँ से, खबरदार जो मेरी बीवी को कुछ बोला। अपनी तेरे हाथ नहीं आ रही तो मेरी बीवी के पीछे पड़ा हुआ है। अंश सिगरेट लबों से लगाए उसके कश लेते हुए बोल रहा था। तो क्या करूँ, तेरे वाली तो फसाद की जड़ है ना, खुद तेरे पास आती है ना हमारियों को हमारे पास आने देती है। और तू और तेरा मनहूस सिगरेट जहर लगते हैं मुझे। उसके हाथ से सिगरेट लेकर अपने होंठों से लगा गया था। पागल हो गया है क्या तू, कब से सिगरेट पीने लगा, छोड़ इसे। अंश उसके मुंह से सिगरेट निकाल कर बोला था, तब से जब से आशिक बन गया हूँ। आहद उसका हाथ झटकते हुए बोला था। बकवास बंद कर, सस्ते आशिक कहीं के। अंश आहद के हाथ झटकने पर नया सिगरेट निकालते हुए बोला, सस्ता नहीं बहुत महंगा है, मेरी अम्मा से पूछ, हाँ जाकर, मेरे दुख को ही नहीं समझता तू। हाजिर लाला तो अपनी अपनी बीवियों पर रोब जमा ले तू। मेरा भी दिल कर रहा है अपनी वाली पर रोब जमाने का, पर उसकी चुड़ैल बॉडीगार्ड जान ही नहीं छोड़ रही। आहद सर झटकते हुए अंश से बोला था, ठीक है, कल मैं हया को जाऊंगा तो अपने वाली पर रोब जमा लें, पर एक शर्त पर। अंश मुस्कुराकर आहद से बोला था, तेरी हर शर्त मंजूर है मुझे यार, तू ग्रेट है, लव यू यार। उसके गाल को चूमते हुए बोला था, जब पीछे हो खबरदार जो अब फिर ये हरकत की। अंश अपने गाल साफ करते हुए उसे पीछे की तरफ बोला था, क्या करूं, तुझे कौन चूमना चाहता है, खुशी में हो गया, वरना मैं और तू ना भाई ना। आहद मुंह बनाकर बोला था, मुझे लगता है तू नहीं चाहता कि वो तुमसे मिले। अंशु से आंखें दिखाकर बोला था, नहीं यार, मेरा मतलब था, कहाँ है छछुंदर और कहाँ तो प्रिंसी चार्मिंग। आहद उसे मस्का लगाकर बोला था, हाँ ये हुई ना बात लाले की जान, अब जा, जाकर सो जा, सुबह तेरे लिए ईद है। अंश मुस्कुराते हुए आहद से बोला, जो शायद अपने ही ख्यालों में गुम मुस्कुरा रहा था। अंश भी उसे मुस्कुरा कर देखते हुए वहां से निकल गया था। प्रिया बाहर गार्डन में चक्कर लगा रही थी। परी भी उसके साथ थी। परी अंदर किसी काम से गई थी, पर अभी तक वापस नहीं आई थी, इसलिए अब सिर्फ फरीहा अकेली रह गई थी। वो अपनी सोचों में गुम इधर से उधर वॉक कर रही थी। हाजिर शाह जो पिछले गैराज में अपनी गाड़ी खड़ी करके अंदर जा रहा था, रिहा को देखकर उसकी खुशी की इंतहा नहीं रही थी। आज इतने दिन बाद वो उसे अकेली मिल रही थी, इसीलिए वो मौके का फ़ायदा उठाते हुए उसकी तरफ बढ़ा था। वो शुक्र है आज तुम मेरे हाथ तो लग गई हो, वरना आज मुझे लगा मेरी और हया की खूब लड़ाई होगी तुम्हारी वजह से। उसके पास खड़े होते हुए बोलता, उसे अपनी तरफ खींच कर अपने गले लगाते हुए बोला था। प्रिया को हाजिर से इस बात की तवक्को नहीं थी। वो तो इस वजह से आराम से यहाँ घूम रही थी कि परी का कहना था कि आज हाजिर लाला घर नहीं है, इसीलिए वो पुरसुकून थी। नो बेबी, दूर नहीं जा सकती तुम मुझसे, इसीलिए कोशिश छोड़ दो। उसके चेहरे को ऊपर करते हुए अपने होंठों को उसकी गाल पर रख कर बोला। प्रिया उसे हैरत से देखते हुए उसकी गिरफ्त से खुद को आज़ाद करवाने की कोशिश कर रही थी। मैंने कहा नहीं, कहीं कर सकती तुम खुद को मुझसे आज़ाद। जब गुस्से से बोलते हुए उसकी सांसों पर काबिज हुआ था। फिर यह उसके जुनूनीपन से घबरा कर उसे पीछे करने की कोशिश कर रही थी, पर वो उसे छोड़ने का कोई इरादा नहीं रखता था। प्रिया की मज़ाहमत ढीली पड़ती देखकर वो आराम से उसे पीछे हुआ था, पर हाथ अभी भी उसके गिर्द बंधे हुए थे। प्रिया ने रोते हुए उसे देखा था, जो मुस्कुरा रहा था। इतने गुस्से से मत देखो, पहली दफ़ा अपना हक वसूल किया है,
اور یہ تو صرف ٹریلر تھا۔ وہ اس کے گال سے اپنے گال مس کرتے ہوئے اس کے کان کے قریب جا کر بولتا، اس کے کان پر لب رکھتا، اسے ڈرا رہا تھا۔ تم تو بالکل ڈرپوک سی چوزی ہو فریحہ، میری اتنی سی قربت سے ڈر گئی۔ وہ روتی ہوئی فریحہ کے آنسوں کو صاف کر کے بول رہا تھا، جو ہاتھوں کو جھٹکنا چاہتی تھی پر حاضر کی گرفت میں ہونے کی وجہ سے نہیں کر پا رہی تھی۔ چھوڑے مجھے، وہ بامشکل روتے ہوئے بول پائی تھی۔ چھوڑنے کے لیے نہیں اپنایا تمہیں میں نے، آج کی بات ہے، کل سے تم مجھے میرے کمرے میں ملو، سمجھی؟ نہیں جاؤں گی، کبھی بھی نہیں، دور رہا کرے مجھ سے، نفرت ہے مجھے آپ سے۔ آپ سب کا یہی مشکل ہے، پہلے پیار کا ناٹک اور پھر اپنا مطلب پورا کر کے چھوڑ دیتے ہیں۔ فریحہ زہریلے لہجے میں دان پیستے ہوئے بولے تھی۔